बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे दोस्तों, आज हम कुरान मजीद की कुछ आयतों के बारे में आपसे जिक्र करेंगे जो अल्लाह ताला ने बहुत छुपी हुई बातें बताई। इरशाद फरमाया है, जिस रोज के हम माबूस करेंगे हर उम्मत से एक गिरोह को जो हमारे आयतों को झुटलाते हैं। बहुत सी हदीसों में हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि ये आयत रजत के बारे में है कि हक ताला हर उम्मत में से एक गिरोह को जिंदा करेगा, और आयत क़यामत वो है जिसमें फरमाया है, यानी हम उन सब को महशूर करेंगे और किसी को तर्क ना करेंगे के जिंदा ना करें। और फरमाया के आयतों से मुराद है। तो दूसरी आयतों में दोस्तों, जो दूसरी आयत है अल्लाह ताला का इरशाद है, खुदावंद आलिम इरशाद फरमाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों नाजरीनों, हम आपसे गुजारिश करेंगे कि हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें दिल से सुना करो। वीडियो को स्किप ना करो दोस्तों, इसमें कुछ ना कुछ आपके लिए बहुत फ़ायदे वाली बातें बताई जाती है। तो खुदावंद आलिम इरशाद फरमाते हैं, यानी जब उन पर अज़ाब इलाही वाक़या होगा, ये किन जिस वक्त क़यामत के नज़दीक उन पर अज़ाब नाजिल होगा, हम उनके लिए ज़मीन से दाया निकालेंगे जो उनसे बातें करेगा। जो इंसान थे और हमारी आयतों पर यकीन ना रखते थे, बहुत सी हदीसों में वारद हुआ है कि उस दावा से मुराद अली अलैहिस्सलाम हैं जो क़यामत के नज़दीक जाहिर होंगे, और जनाब मूसा का असा और हजरत सुलेमान की अंगतस्तरी यानी कि जो उड़न खटोला था आपके पास होगी। असा को मोमिन की दोनों आँखों के दरमियान हका मोमिन है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, काफिर की दोनों आँखों के दरमियान लगाएंगे तो नक्स हो जाएगा, यानी कि अंधा हो जाएगा जब काफिर की आंखों में उस असा को लगाएंगे। हका काफिर है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, तीसरी आयत में दोस्तों अल्लाह ताला फरमाते हैं, यानी बेशक खुदा ने तुम पर कुरान वाजिब किया है, यकीनन तुमको मुआद की जानिब वापस करेगा। यानी अपने मुकाम पर बहुत सी हदीसों में वारिद हुआ है कि मुराद रजात में जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में वापस हैं। चौथी आयत में है दोस्तों, कौल खुदा के मुताबिक, यानी अगर तुम राह खुदा में कत्ल किए जाओ या तुम्हारी वफात हो जाए तो यकीनन खुदा के जानिब मशहूर होंगे। बहुत तरीकों से मनकूल है कि ये आयत रजात के बारे में और सबीलिल्लाह और आपकी ज़रियत का रास्ता है। जो इस आयत पर ईमान रखता होगा उसके लिए कत्ल होना और ऐसी मौत से कि अगर उनकी राह में कत्ल होगा उनकी रजत में वापस आएगा ताकि बाद में उसकी वफात हो। अगर मर जाए तो रजत में वापस आएगा ताकि उनकी राह में कत्ल हो। एजाए खुदा के इस कौल के बारे में फरमाया है, यानी जो कत्ल होगा और मौत का जायका ना चखे होगा वो यकीनन रजत में दुनिया में वापस आएगा ताकि मौत का मजा चखे। तो पांचवी आयत में दोस्तों अल्लाह ताला फरमाते हैं, यानी उस वक्त को याद करो जबकि खुदा ने पैगंबरों से अहद लिया कि यकीनन हमने तुमको किताब व हिकमत अता की है, फिर तुम्हारी तरफ वो रसूल आएगा जो तुम्हारी तस्दीक करेगा, लिहाजा तुमको लाजिम है कि उस पैगंबर पर ईमान लाओ और उसकी मदद करो। खुदा ने फरमाया कि क्या तुमने मेरा ये अहद पैमान कबूल किया? उन पैगंबरों ने कहा, हाँ हमने इकरार किया। तो फरमाया कि एक दूसरे पर गवाह रहो और मैं तुम पर गवाह रहूँगा। बहुत सी हदीसों में वारिद हुआ है कि
یہ نصرت زمانہ رجعت میں ہوگی۔ چنانچہ سعد بن عبداللہ نے اپنی کتاب بصائر الجات میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت کی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں گے اور رجعت میں جناب امیر علیہ السلام کی نصرت کریں گے۔ پھر فرمایا خدا کی قسم کہ جس پیغمبر کو خدا نے مبعوث کیا ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر جس قدر ان کے بعد ہوئے سب کو دنیا میں واپس بھیجے گا تاکہ امیر المومنین کے سامنے قتال و جہاد کریں۔ اور شیخ حسن بن سلیمان نے اپنی کتاب میں منتخب البصائر میں کتاب واحدہ سے جناب امام محمد باقر علیہ السلام سے روایت کی ہے کہ جناب امیر المومنین نے فرمایا کہ بلا شبہ خدائے تعالی ایکتا واحد اور بے اصل و نظیر ہے، اور ایکتائی میں منفرد تھا، کوئی اس کے ساتھ نہ تھا۔ اس نے ایک کلمہ سے تکلم کیا اور اس کو نور قرار دیا، پھر اس نور سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا اور مجھ کو اور میری ذریت کو بھی اس نور سے خلق فرمایا ہے۔ پھر وہ دوسرے کلمہ سے تکلم کیا، اس سے روح پیدا ہوئی، اس روح کو اس نور میں ساکن کیا اور نور کو ہمارے جسموں میں ساکن کیا۔ لہذا ہم خدا کی برگزیدہ روح اور کلمات خدا ہے جس کا ذکر خدا نے قرآن میں کیا ہے، اور ہمارے ذریعے سے خلق پر اپنی محبت تمام کی ہے، اور ہم خلق سے پہلے نور سبز کے اشباح تھے، ایک چھت کے نیچے جس وقت نہ آفتاب تھا، نہ مہتاب، نہ رات تھی نہ دن، اور نہ کوئی آنکھ تھی جو ہماری جانب دیکھے۔ ہم خدا کی عبادت کرتے تھے اور اس کی تنہریا تسبیح اور تقدیس کرتے تھے، اور یہ خلائق کے پیدا کرنے سے پہلے تھا۔ جب خدا نے پیغمبروں کی روحیں پیدا کی تو ان سے عہد و پیمان لیا کہ ہم پر ایمان لائیں اور ہماری مدد کریں۔ پھر حضرت علیہ السلام نے اس آیت کی تلاوت فرمائی اور فرمایا، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ اور ان کے وصی کی نصرت کرو، لہٰذا تمام پیغمبر ان کی مدد کریں گے۔ بے شک خدا نے مجھ سے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عہد لیا کہ ایک دوسرے کی مدد کریں۔ بے شک میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی اور آپ کے روبرو جہاد کیا، اور میں نے اس عہد و پیمان کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت میں خدا کی خوشنودگی کے لیے پورا کیا۔ لیکن ابھی پیغمبروں اور رسولوں میں سے کسی ایک نے میری مدد نہیں کی ہے، مگر اس کے بعد رجعت میں میری مدد کریں گے۔ اس وقت مشرق و مغرب کے مابین تمام زمین میں میری ہوگی، اور یقیناً خدا آدم علیہ السلام سے خاتم تک سب کو مبعوث کرے گا۔ جس قدر پیغمبر اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے ہیں، اور میرے روبرو وہ تمام انبیاء تمام جن و دانش میں سے زندوں اور مردوں کے سروں پر جو اس وقت زندہ ہوئے ہوں کہ تلواریں ماریں گے، اور یہ کس قدر عجیب بات ہے، اور کیونکہ نہ ان مردوں پر تعجب کرو گے، خدا ان کو گروا در گروا زندہ کرے گا۔ وہ لبیکا کہتے ہوئے قبروں سے باہر آئیں گے اور آواز دیں گے، بلند کریں گے کہ لبیکا لبیکا یا دائی اللہ، اور قوما کے بازاروں میں چلیں گے اور برہنہ تلواریں اپنے دوست پر رکھے ہوں گے، اور کافروں جابروں
اور اولین و آخرین کے جباروں اور ان کی پیروی کرنے والوں کے سروں پر ماریں گے، یہاں تک کہ حق تعالیٰ ان وعدوں کو پورا کرے جو قرآن میں ان سے کیا ہے کہ یعنی خدا نے ان سے وعدہ کیا ہے جو تم میں سے ایمان لائے ہیں اور نیک اعمال بجا لائے ہیں کر یقیناً ان کو زمین پر غلبہ قرار دے گا